खुदा का करम रहम और फजल आपके साथ हो। खुदा आपको कसरत से बरकत दे। आज एक बार फिर हम उसी खास अहम वाक्य को दोहराएंगे जो हफ्ता के पहले दिन रूनुमा हुआ। और उस दिन एक बड़ा खास वाक्य हुआ। दो लोग जो हैं वो अपने गांव की तरफ जा रहे थे जिसका नाम मऊस था। वो यरूशलेम से तकरीबन 7 मील के फासले पर था। और जो बातें जुमा के दिन, जुमेरात की शाम और जुमा के दिन और फिर इतवार जो हुई थी वो उनको दोहरा रहे थे और वो अपने गांव की तरफ जा रहे थे। बहुत परेशान थे, उनका दिल गम से डूबा हुआ था क्योंकि उनका प्यारा उनकी आंखों के सामने दार पर चढ़ा दिया गया। उनकी आंखों के सामने उसके सर पर कांटों का ताज रखा गया और उनकी आंखों के सामने उसके हाथ और पांव में कील ठोक दिए गए। और वो ये सब कुछ देखने के लिए यरूशलेम में नहीं आए थे। मैं याद दिलाऊं कि यरूशलेम में ये सब लोग ईद मनाने के लिए जमा हुए थे। और ये किताब मुकद्दस के मुताबिक और हिस्ट्री के मुताबिक ये दो अशखास जो हैं ये यीशु मसीह के पेरेंट्स थे, खास रिश्तेदार थे। और मुकद्दसा मरियम की ये बहन थी और उसका खामन अपने गांव की तरफ जा रहे थे। वो तो आए इसलिए थे कि वो खुशी खुशी के साथ अपने प्यारे यीशु मसीह के साथ मिलकर वो ईद सेलिब्रेट करेंगे, वो ईद मनाएंगे। लेकिन उन पर तो गम के पहाड़ टूट पड़े और वो उन गमों में जो थे वो आहुजार करते हुए इतवार की सुबह अपने गांव की तरफ जा रहे थे। वो बातें कर रहे थे और वो परेशान थे। अब क्या होगा? उनका प्यारा उनसे हमेशा के लिए जुदा हो गया। वो अपने यीशु मसीह की बातें कर रहे थे, वो अपने उस प्यारे के प्यार की बातें कर रहे थे और उनको इतना बड़ा सदमा और गम और दुख मिल गया। अचानक क्या हुआ? उनको अपने पीछे से एक शख्स आते महसूस हुआ और वो उनके साथ मिल गया और उनसे पूछने लगा, आप क्या बातें कर रहे हो? वो परेशान हुए। उन्होंने कहा, ये कैसा मुसाफिर है, ये कैसा यरूशलेम से आने वाला मुसाफिर है, किसे ये नहीं पता कि यरूशलेम में अभी 2 दिन पहले क्या हुआ है। उन्होंने वो सारा वाक्या, सारा माजरा उसके साथ शेयर किया। उन्होंने बताया कि हमारा यीशु मसीह था और इन यहूदियों ने रोमी सिपाहियों के हाथों में देकर उसे कत्ल करवा दिया। और वो इंतहाई परेशान है, वो दुख और गम में है और वो अपने घर की तरफ लौट रहे हैं। उसने उनसे कहा, ऐसी नाउमीदी और मायूसी की बातें ना करो। क्या तुमने किताब मुकद्दस में उस यीशु मसीह के बारे में कुछ नहीं सीखा? तुमने कुछ नहीं जाना? तुमने कुछ नहीं पढ़ा कि लिखा है कि वो किताब मुकद्दस के मुताबिक तीसरे दिन जी उठेगा? और जितने नविश्ते यीशु मसीह के बारे में किताब मुकद्दस में दर्ज थे उसने उनके साथ शेयर किया, उनको बताया, उनको सिखाया, उनको समझाया।
اور جب وہ شام ہونے کو تھی اور وہ اپنے گاؤں کی طرف مڑنے لگے تو کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ اس کے ڈھنگ سے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ یہ مسافر آگے جانے چاہتا ہے، اور وہ دو مسافر جو اپنے گاؤں کی طرف جا رہے تھے انہوں نے اسے دعوت دی. انہوں نے کہا کہ تو ایک اچھا استاد لگتا ہے اور اب آگے سفر اتنا اچھا نہیں ہے، تو ایسا کر، تو ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں آ جا اور رات ہمارے ساتھ بسر کر، اور پھر اگلے دن صبح اٹھ کر پھر جہاں آپ کا جی چاہے چلے جانا. یسوع نے ان کی اس دعوت کو قبول کر لیا اور ان کے گھر چلا گیا. وہ مسافر جلدی سے کھانا بنانے کے لیے تغو کرنے لگے، اور انہوں نے کھانا بنانے کی کوشش کی. اور یاد رہے، جب کھانا بنا کر یسوع مسیح کے سامنے لے آئے اور یسوع نے شکر کر کے روٹی توڑی تو انہوں نے پہچان لیا اور انہوں نے کہا، اے ربی، اے استاد، اے یسوع. اور یسوع ان کی نظروں سے اوجھل ہو گئے. وہ اسی لمحے واپس پھر یروشلم کی طرف لوٹ گئے. وہ جو دن کے اجالے میں سفر کو جاری رکھنے سے قاصر تھے، وہ جو خوف زدہ تھے، وہ جو پریشان تھے کہ کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، وہ یاد رہے کہ وہ رات کے اندھیرے میں یروشلم کی طرف دوڑ پڑے تاکہ بتا سکیں کہ انہوں نے یسوع کو دیکھا ہے. ان کے دلوں میں سچائی کا نور منور ہو گیا اور وہ تمام خطرات جو تھے وہ ختم ہو گئے. وہ ساری جو کیاساریاں مشکلات اور مصیبتوں کی تھیں انہوں نے بالائے طاق رکھی، اور پھر وہ دوبارہ یروشلم کی طرف اس خوشخبری کو لے کر دوڑے. آج کیا یسوع مسیح زندہ ہو چکے؟ کیا آپ نے اس کا نظارہ کر لیا؟ کیا یسوع مسیح آپ پر چلوا گر ہوئے؟ کیا آپ سے یسوع مسیح کی کوئی بات ہوئی؟ یہ سارے سوال ہیں. آپ اپنی زندگی میں کیسا تجربہ رکھتے ہیں اپنے یسوع مسیح کے بارے میں؟ میں آج آپ کے ساتھ اس بات کو سیکھنا چاہتا ہوں. اگر ہمارے دل اس سچائی سے روشن ہو گئے ہیں تو پھر یاد رکھیں ہمیں بھی گواہی دینی پڑے گی. ہمیں مصیبتوں اور مشکلات کو بالائے طاق رکھنا پڑے گا، اور ہمیں انہی کی طرح وہ جو ناہموار راستوں اور پتھروں پر چلنے سے کترا رہے تھے دن کی روشنی میں، وہ رات کے اندھیرے میں ان تمام خطروں میں سے گزر گئے. اور آج میں اور آپ اس یاد میں کہ ہمارا یسوع مسیح جی اٹھا ہے، اور ہمیں یہ خوشخبری ہر ایک دنیا کے کونے تک لے جانی ہے. ہمیں یہ پاکستان میں بتانا ہے کہ ہمارا یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے. اور یہی خوشی اگر آپ کے دل میں ہے اور آپ عقد باندھتے ہیں، آپ عہد باندھتے ہیں کہ آپ ایسے ہی پوری جستجو کے ساتھ دنیا میں اور پاکستان میں یسوع مسیح کی خوشخبری پھیلائیں گے، تو پھر آپ کو یہ خوشی مبارک ہو. آمین.